बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आज टीवी में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, एक नया बयानिया शुरू हो चुका है मुस्लिम लीग नून की तरफ से। कल ये बयानिया जारी हुआ है लंदन से जनाब नवाज शरीफ की तरफ से कि मेरी बेटी को ख़तरा है पाकिस्तान से और पाकिस्तान के लोगों से, और ये वाज़ेह तौर पे उसने एक तकरीर की है, वीडियो क्लिप भेजा है अपने नून लीगियों के लिए और एक FIR कटवाई है एक तरह से हुकूमत पे और जर्नलों पे, एस्टेब्लिशमेंट पे। तो ये क्या है सब कुछ, इसके ऊपर मैं बाद में बात करता हूँ। पहले आप ये नवाज शरीफ का क्लिप देखें। क्लिप तो उनकी वीडियो है, लेकिन मैं आपको ऑडियो सुनाऊंगा चूँकि मैं ख़ुद भी उसकी शक्ल नहीं देखना चाहता। जितना कुछ उसने पाकिस्तान की आवाम के साथ कर दिया है, अब उसकी हम शक्ल ही नहीं देखना चाहते, लेकिन एक मजबूरी है आपकी काउंसलिंग के लिए, आपको बताने के लिए हमने ये ऑडियो क्लिप आपको दिखाना है। चंद सेकंड का ये ऑडियो क्लिप सुन लें और उसके बाद मैं बात करता हूँ। 2018 में अवामी राय कुचल कर एक नाअहल शख्स को मुल्क पर मुसल्लत करना और पाकिस्तान को तबाही और बर्बादी के गड्ढे में धकेलना काफी नहीं था। सेनेट इलेक्शन में हुकूमती उम्मीदवार की शिकस्त के फौरन बाद जिस तरह आपने एतमाद का वोट लेने में अपने सिलेक्टेड की दोबारा मदद की, क्या वो किसी से ढका छुपा है? डस्का का इलेक्शन 2018 के इलेक्शन का रीप्ले था, जिसमें धांधली के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए गए और फिर कहते हैं कि हमें सियासत में ना घसीटा जाए। वाह! पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम और अखलाकियात को पांव तले रोनते हुए आप इस हद तक गिर चुके हैं कि पहले आपने कराची में चादर और चार दीवारी को पामाल किया, रात के वक्त मरियम नवाज के होटल के कमरे का दरवाजा तोड़ा और अब उन्हें धमकी दे रहे हो कि अगर वो बाज ना आई तो उन्हें स्मैश कर दिया जाएगा। मरियम जिस जुर्रत और ईमान के साथ अवाम की हक़ हुक्मरानी और वोट को इज्जत दो की जंग लड़ेंगी, इंशाअल्लाह उनकी हिफाजत अल्लाह करेगा। मैं खुदाई लहजे में धमकियां देने वालों को तंबीह करना चाहता हूं कि अगर किसी ने कोई मज़मूम हरकत की तो उसके जिम्मेदार इमरान खान के अलावा जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज हमीद और जनरल इरफान मलिक होंगे। जो कुछ आपने किया है और करते चले जा रहे हैं, ये संगीन जुर्म है जिसका आपको बहुत जल्द हिसाब देना पड़ेगा। जी नाज़रीन, आपने ये सुन लिया होगा, नवाज शरीफ का वीडियो क्लिप था जो हमने ऑडियो में सुनाया। तो नवाज शरीफ साहब कह रहे थे कि जी चादर और चार दीवारी, ये चादर और चार दीवारी का ख्याल नवाज शरीफ को क्यों आया? सबसे पहला सवाल तो ये बनता है, ये इसलिए जनाब आया कि इनकी बेटी मरियम नवाज साहबा ने एक ट्वीट किया है कि मुझे धमकियां दी जा रही हैं और मुझे गालियां दी जा रही हैं, और ये नाम उसने नहीं बताया कि मुझे धमकियां कौन दे रहा है या गालियां कौन दे रहा है। तो इस चीज़ को सुनते हुए जनाब पहले तो सोशल मीडिया पे ये बातें चलने लगी और फिर नवाज शरीफ की तरफ से ये एक तकरीर आ गई और उन्होंने जनाब धमकियां लगाना शुरू कर दी हुकूमत को और इसी तरह एस्टेब्लिशमेंट को, और ख़ास तौर पे उसने नाम भी अनाउंस कर दिए कमर जावेद बाजवा का भी और फैज़ हमीद साहब का भी, और एक और जर्नल हैं मलिक साहब हैं उनका भी। तो ये सब क्या है, ये एक बयानिया बनाया जा रहा है। फिर उसी तरह का जैसे नवाज शरीफ ने अपने लिए बनवाया था कि मेरे प्लेट लिस्ट जो हैं वो कभी ऊपर चले जाते हैं कभी नीचे आ जाते हैं, तो उसी बुनियाद पे फिर वो कामयाब भी हुए और वो बाहर चले गए। अब एक नया बयानिया बनाया जा रहा है मरियम नवाज़ को लंदन भेजने के लिए, उसको लंदन बुलाने के लिए,
تو یہ پاکستان کی عوام کے ساتھ ایسے ایسے کھیل ہوتے آ رہے ہیں، پہلے بھی ہوئے ہیں، اب بھی ہوتے آئے ہیں۔ تو یہ تو چلو بعد کی بات ہے، جو آپ نے سن لیا ہے نواز شریف کی باتیں وہ میں ان کو دہرانا نہیں چاہتا، لیکن ساری باتوں کی مجموعی طور پہ ایک بات میں ضرور کرنا چاہتا ہوں 22 کروڑ عوام کی طرف سے اور اپنے دل کی آواز سے، کہ 90 میں جب سیاست ہو رہی تھی تو آپ نے کیا کیا تھا؟ چادر اور چار دیواری کی بندہ وہ بات کرے جس کو کسی دوسرے کی چادر اور چار دیواری کا خیال ہوتا ہو۔ تو آپ نے خود ہی چادر اور چار دیواری کی دھجیاں تو اس وقت اڑا دی تھی جب محترمہ بے نظیر بھٹو کی ننگی تصویریں آپ نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے پاکستان میں پھینکوائی تھیں۔ اس وقت چادر اور چار دیواری کی آپ نے دھجیاں اڑا دی تھیں جب آپ نے غلیظ قسم کے اس طرح کے الزامات جمائمہ خان پہ لگائے تھے جو عمران خان صاحب کی بیوی تھی۔ تو اب آپ کو چادر اور چار دیواری کا خیال آ گیا جناب مریم نواز کے لیے کہ سندھ کے اندر اس کے دروازے کو توڑا گیا، جو کہ فیک تھا، سب کچھ سندھ حکومت نے کیا تھا حکومت پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے اور اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کرنے کے لیے۔ تو آپ اس کی بات کر رہے ہیں، میں تو کہتا ہوں اب بھی کچھ بھی نہیں ہوا مریم نواز صاحبہ کے ساتھ۔ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے، وہ اس کے ساتھ کوئی گالیاں نہیں، کوئی اس کو دھمکیاں نہیں، سب کچھ مریم نواز کو تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اس کو تو سب کچھ پلیٹ میں مل رہا ہے۔ جس طرح وہ مجرم ہے اس کو جیل کی سلاخوں کے اندر ہونا چاہیے تھا، اس کو سزا مل چکی ہے، لیکن پھر بھی اداروں نے ایک عورت کی وجہ سے، عورت ہونے کی وجہ سے اس کو سہولت دی ہوئی ہے اور اس کا وہ ناجائز فائدہ اٹھاتی جا رہی ہے، اداروں کو بلیم کرتی ہے، اداروں پہ الزام لگاتی ہے اور اس کے باوجود اس کو ادارے کچھ بھی نہیں کہہ رہے اور نہ ہی کچھ کہیں گے، کیونکہ ہمارے جو ادارے ہیں ان میں اتنی غیرت تو ہے، ہم کم از کم اتنے سالوں سے جانتے ہیں اپنے اداروں کو کہ وہ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ بے شک کر لیں گے، لیکن کم از کم عورت کے لیے اس طرح کی گھنونی سازش نہیں کرتے، ہم اتنا جانتے ہیں۔ میرے پاکستانیوں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا آرمی کو، ہم بھی دیکھتے ہیں، روزانہ آرمی کو دیکھتے ہیں، کئی لوگوں کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑتا ہے، کبھی بھی ہمارے جو آرمی کے جوان ہیں یا آفیسر ہیں وہ عورتوں کے لیے اس طرح کی سوچ نہیں رکھتے اور نہ ہی رکھیں گے، ایک تو بات ہے۔ لیکن نواز شریف نے چونکہ الزام لگا دیا اور ایک طرح سے انہوں نے ایک FIR بھی اداروں پہ کٹوا دی ہے اور جرنیلوں کے خلاف اور حکومت کے خلاف، لیکن بظاہر جو کچھ نظر آ رہا ہے اس پہ تو ہم جائیں تو مریم کو کچھ بھی نہیں ہے۔ مریم بالکل جناب پاکستان کے اندر ہر جگہ پہ جاتی ہے، جلسے جلوس کرتی ہے، بلکہ جلسے جلوس کے علاوہ گالی گلوچ خود کرتی ہے۔ لوگ اس کو گالیاں دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں وہ تو منظر عام پہ آئی نہیں، ہم نے کبھی نہیں دیکھا۔ ہاں، نجی محفلوں میں لوگ اس کو گالیاں دیتے بھی ہوں گے، سب کچھ کرتے ہوں گے، لیکن سر عام تو اس کو آج تک ہم نے نہیں سنا، نہ ہی کوئی اس طرح کی ویڈیو آڈیو دیکھی ہے۔ تو یہ صرف اور صرف ڈھونگ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے، جس طرح نواز شریف نے اپنے لیے ایک نیریٹو بنایا تھا، بیانیہ بنایا تھا اور اسی میں وہ کامیاب ہوئے تھے اور وہ پھر باہر چلے گئے۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کا پریشر میں حکومت پہ بھی ڈالوں اور اداروں پہ ڈالوں تاکہ وہ مریم کو باہر جانے کی اجازت دے دیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ میں کسی بھی صورت میں مریم نواز صاحبہ کو باہر نہیں جانے دوں گا، اور یہ اس پہ کھڑے ہیں، ڈٹ گئے ہیں عمران خان صاحب، اور دیکھتے ہیں کہ پھر مریم نواز کی یہ پلاننگ کامیاب ہوتی ہے جو اس نے اپنے آپ کے اوپر ایک فیک سا ایک ٹویٹ کر دیا ہے کہ مجھے دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں، گالیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ یہ تو ایک جھوٹ کی شہزادی ہے، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیشہ یہ اس طرح کا فیک ڈرامے رچا کے اپنے آپ کو غمگین بناتی ہے اور اپنے آپ کو اس لحاظ پہ اور اپنے آپ کے لیے لوگوں کی سمپتی حاصل کرنے کے لیے یہ اس طرح کے ڈرامے کرتی رہتی ہے، لیکن کوئی ایسی بات نہیں ہے میرے دوست میرے پاکستانیوں۔ تو آخر پہ بات کروں گا سینٹ کے جو الیکشن ہو رہے ہیں، چیئرمین کے الیکشن ہو رہے ہیں، تو اس میں نیٹ ٹو نیٹ مقابلہ ہو رہا ہے۔ آج مقابلہ ہو جائے گا، تقریباً 8 بجے تک یہ پروسیس کامیاب ہو جائے گا، پورا مکمل ہو جائے گا، تو آپ کے سامنے ایک چیز آ جائے گی۔ لیکن میں اپنا جو تجزیہ ہے، میرے اپنے تجزیے کے مطابق یہ مقابلہ اتنا ٹف ہوگا کہ اس میں واضح اکثریت تو نہیں ہے، 1-2 کا چانس بن سکتا ہے، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ میچ ڈرا ہو جائے، یعنی برابر سیٹیں ہو جائیں اور پھر یہ
दोबारा इलेक्शन करवाना पड़े जनाब सेनेट चेयरमैन का। चूँकि नाजरीन आपको बताता चलूँ कि बाकी जो इलेक्शन होते हैं उनका तरीक़ाकार कुछ और तरह से होता है, लेकिन ये जो सेनेट का तरीक़ाकार होता है इलेक्शन का चेयरमैन का, इसका तरीक़ाकार ये होता है कि अगर बराबर बराबर सीटें हो जाएं तो फिर दोबारा से ये इलेक्शन कराया जाता है सेनेट के चेयरमैन का। तो ऐसा लग रहा है कि ये मैच ड्रा होगा, चूँकि जो नंबर बताए जा रहे हैं हुकूमत के इत्तेहाद के और पीडीएम के इत्तेहाद के, तो उसमें तो 1-2 का है, बस 1-2 जिस तरफ चले गए उसी तरफ की जीत हो जाएगी। बड़ा इंटरेस्टेड मुकाबला है, आप इसको टीवी पे ज़रूर देखिएगा और हम भी देखेंगे मेरे दोस्तों, और दुआ करते हैं कि हुकूमत को अल्लाह ताला कामयाबी दे, क्योंकि इमरान खान साहब इसी की बुनियाद पे जो सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन हो रहा है, इसी की बुनियाद पे उनकी हुकूमत कायम है कि जैसे इसमें से वो सुरखरू होंगे, वो कामयाब होंगे तो कोई अच्छे कवानीन बनाएंगे जो आवाम के मफाद में होंगे। अगर खुदा न खास्ता अब पाकिस्तान के सेनेट के इलेक्शन ख़राब हो गए, जिस तरह पहले पैसा चल गया उस तरह काम ख़राब हो गया, तो फिर लगता यही है कि इमरान खान साहब हुकूमत असम्बलियाँ तोड़ देंगे, हुकूमत नहीं चला पाएंगे, क्योंकि इमरान खान साहब की जो एक मॉरल अथॉरिटी है वो बहुत हाई फाई है। वो कभी भी इन चीज़ों को फिर नहीं करेंगे कि वो इस माहौल के साथ वो अपने आप को हुकूमत की कुर्सी पे बिठाए रखें। तो लगता है यही है कि अगर हुकूमत जीत गई तो इमरान खान साहब एक नए सिरे से नई हुकूमत बनाएंगे और नए कवानीन बनाएंगे, लेकिन अगर हार गए तो वो मुझे लगता है कि वो 2-4 महीने के बाद जो कल उन्होंने खिताब किया है अपने इशाइया में, उससे तो यही लग रहा है कि वो घर चले जाएंगे या हुकूमत तोड़ के चले जाएंगे और नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे। तो देखते हैं मेरे दोस्तों क्या होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स बॉक्स में आप ज़रूर अपनी राय दिया करें, हम आपकी राय से बहुत कुछ सीखते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।